शालोम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट सुनील अटवाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम गॉड ब्लेस चीचा वतनी। मैं आप सबों को प्रोग्राम गॉड ब्लेस चीचा वतनी में वेलकम करता हूं, खुश आमदीद कहता हूं और एक दफ़ा फिर खुदावंद की शुक्र गुजारी करता हूं कि खुदा ने हमको हमारी ज़िंदगियों में ये मौका बख्शा कि हम मिलजुल कर खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। मेरा दिल नहायत ही खुश होता है जब हम मिलकर खुदा के पाक कलाम में से, खुदा के मुख्तलिफ खादमीन से ऐज़क टीवी के वसीला से सीखते हैं और आप अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त देते हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे और मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आप सब ऐज़क टीवी के लिए दुआएं करते हैं, ऐज़क टीवी की तमाम टीम के लिए दुआएं करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे और आपके प्यार का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं जो आप सब हम सब से करते हैं। खुदा के खादम सीनियर पास्टर अनवर फजल से और मदर निदा से करते हैं। इन सारी बातों के लिए आपका शुक्रिया अदा करता हूं। इसी तरह आप सब जानते हैं कि हर प्रोग्राम में हमारे साथ एक नए गेस्ट होते हैं। आज भी मेरे साथ खुदा की खादमा फरजाना रशीद मौजूद है चीचा वतनी से, जो पूरे पाकिस्तान में खुदा की खिदमत कर रही हैं। सिस्टर जी, मैं आपको गॉड ब्लेस प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। खुदावंद आपको बरकत दे। इसी तरह हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ खुदावंद की शुक्र गुजारी से करेंगे। हम शुक्र गुजारी की दुआ करेंगे। हम शुक्र गुजारी की दुआ अपने गेस्ट के साथ मिलकर करेंगे। आए अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। खुदावंद मेहरबान बाप, हम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से बड़ी दिलेरी के साथ तेरे फर्ज के तख्त के सामने झुकते हैं और तुझे मुबारक कहते हैं और तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि खुदावंद आसमान और ज़मीन में और ज़मीन के नीचे पानी में हमें कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जो पूरे दिल, पूरी जान, पूरी ताकत से मोहब्बत के, इबादत के, बुजुर्गी के, प्रस्तश के, सिताइश के और सिजदों के लायक हो। खुदावंद फक्त तेरा नाम है जो आसमान और ज़मीन में फलकुल अफलाक से भी बुलंदर है, जो सिजदों के लायक है, जो प्रस्तश के लायक है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा बाप इस सारी खिदमत के लिए जो चीचा वतनी में रहते हुए खुदावंद ऐज़क टीवी के वसीले से तू कर रहा है। और बाप आसमानी शुक्रगुजार हैं इस चैनल के लिए जिसके वसीले से खुदावंद तेरा कलाम घर घर तक पहुंचा है। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद तेरे खादम पास्टर अनवर फजल की सारी खिदमत के लिए जिसके वसीले से खुदावंद बहुत सारे लोगों ने कलाम को सीखा है, जाना है, समझा है और खुदावंद बहुत सारे लोग तेरे खादम के वसीले से तुझ खुदावंद को जानने के लायक ठहर सके हैं। ऐ बाप, जब तूने मुझ नाचीज़ को भी अपनी खिदमत के लिए चुना है तो खुदा बाप मैं इस बात की तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ और मिन्नत करती हूँ, जब तू खुदा बाप ऐज़क टीवी चैनल के स्टूडियो में आज मुझे लेकर आया है तो मैं तेरे हुजूर में मिन्नत करती हूँ खुदावंद मुझ नाचीज़ को कसरत के साथ इस्तेमाल करना, ताकि खुदावंद मेरे वसीले से जो कलाम तो अपने लोगों तक पहुँचाना चाहता है वो मैं ईमानदारी और सच्चाई से पहुँचा सकूँ। भाई सुनील के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं जिन्हें खुदावंद चीचा वतनी में से तूने चुना है ताकि वो खुदावंद तेरी खिदमत के लिए आगे बढ़ सके और अपने आप को पेश कर सके। और जवानी के अय्याम में उन्होंने अपने आप को खुदावंद तेरे हुजूर में पेश किया है। हम उनकी खिदमत के लिए भी तेरे शुक्रगुजार हैं और मिन्नत करते हैं खुदावंद इस सारे वक्त को हम सबों के लिए बाबरकत ठहराना, यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी। खुदावंद आपको बरकत दें। जैसा कि आप घर घर जाते हैं, खुदा के कलाम की मनादी करते हैं, तो आप मुख्तलिफ जब घरों में जाते हैं, अब ऐज़क टीवी पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में पहुंच चुका है और हर घर घर में ऐज़क टीवी है, तो आप क्या देखते हैं ऐज़क टीवी के वसीला से क्या तब्दीली आई है लोगों में? ऐज़क टीवी के वसीले से मैंने देखा है कि लोगों ने कलाम को बहुत हद तक जाना है और ऐज़क टीवी वो वाहिद चैनल है पाकिस्तान में जिसके हवाले से मैं समझती हूँ कि बहुत सारे लोगों ने मसीह को जाना है, कलाम और प्रस्तश को सीखा है कि किस तरह से हम खुदा की प्रस्तश कर सकते हैं गीतों के वसीले से और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के वसीले से जो ऐज़क टीवी चैनल के वसीले से नशर किए जाते हैं। मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों ने कलाम को ऐज़क टीवी के वसीले से सीखा। बिल्कुल सिस्टर जी, इसी तरह अब जब ऐज़क टीवी नहीं आया था उससे पहले और अब जब मैं लोगों के घरों में जाता हूं तो मैं देखता हूं बहुत से बच्चे जो छोटी एज के हैं वो भी
خدا کی حمد کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں، اور خدا کے کلام میں بھی لکھا ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی حمد کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو آپ یہ جو اسٹوڈیو ایزک ٹی وی نے چیچا وطنی میں شروع کیا ہے، آپ اس بارے میں بھی ہمیں بتائیں کہ چیچا وطنی میں اس کے وسیلہ سے کتنی تبدیلی آپ چیچا وطنی میں دیکھ رہے ہیں؟ چیچا وطنی میں آئزک ٹیلی ویژن کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بہت دیر سے چیچا وطنی میں بہت سارے لوگوں کی یہ خواہش تھی کہ چیچا وطنی میں بھی آئزک ٹی وی کا کوئی ایسا پلیٹ فارم یا کوئی ایسا اسٹوڈیو بنے جہاں سے لوگ کلام کی خدمت کو بھی پیش کر سکیں اور لوگوں کے لیے یہ چینل جو ہے وہ یہاں پر رہتے ہوئے بھی برکت کا باعث بن سکے، کیونکہ بہت سارے شہروں میں آئزک ٹی وی چینل کام کر رہا تھا، اسٹوڈیوز بن چکے تھے، اور چیچا وطنی شہر میں بھی یہ ایک خواہش تھی کہ یہاں پر بھی اسٹوڈیو بنے۔ میری والدہ محترمہ کی یہ بہت بڑی خواہش تھی جو کہ اب اس دنیا میں نہیں ہے، ان کی وفات کے بعد اس چینل نے چیچا وطنی میں جنم لیا، ان کی بھی یہ بہت بڑی خواہش تھی، اور میری بھی یہ بہت بڑی خواہش تھی کہ چیچا وطنی میں بھی کوئی ایسا چینل ہو جس کے وسیلے سے ہمارے شہر کے بچے، ہمارے شہر کے لوگ بھی اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کر سکے۔ اور جب یہ چیچا وطنی میں کھلا ہے تو بہت سارے لوگ بڑھ چڑھ کر اپنے آپ کو کلام کی خدمت کے لیے پیش کر رہے ہیں، اور آئزک ٹی وی چینل کے پلیٹ فارم سے لوگوں کے لیے برکت کا باعث بن رہے ہیں۔ جی بالکل بالکل، آپ نے ٹھیک کہا۔ اسی طرح آپ نے اپنی والدہ کا بھی ذکر کیا، میں بھی سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی ہم آپ کے گھر جاتے تھے تو بہت پیار سے ہمارے ساتھ ملتی تھیں، اب وہ خداوند میں سو گئی ہیں، اور ہمیشہ جب بھی ہم نے گھر میں جانا جیسے آپ کو پیار کرتی تھی ویسے ہی ہمیں پیار دیتی تھی وہ، اور میں اس بات کے لیے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آپ کی بہت اچھی پرورش کی ہے، اور اسی طرح آپ کے والد صاحب بھی بہت اچھے ہیں، اور خدا کے کلام کے مطابق آپ کا میں دیکھتا ہوں پورا گھرانہ آپ کا خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو گزار رہا ہے۔ اس بات کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ اسی طرح اس اسٹوڈیو کے لیے اور سارے کاموں کے لیے ہم تالی بجا کر خدا کی شکر گزاری کریں گے، ان سارے کاموں کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اسی طرح سسٹر جی، آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ کیسے آپ نے خدا کی خدمت شروع کی اور کیسے آپ خدا کی خدمت میں آئے، اپنی شخصی گواہی کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں آپ۔ یوں تو میں ایک مسیحی خاندان میں پیدا ہوئی، اور جب میں نے اپنے خاندان میں پیدا ہونے کے بعد ہوش سنبھالی تو میں نے اپنی والدہ کو خداوند میں بہت مضبوط دیکھا۔ ہر صبح جب میں اٹھتی تھی تو میری والدہ دعا میں بیٹھی ہوتی تھی، اور اس کے بعد جیسے جیسے میں نے پرورش پانا شروع کی، میں بڑی ہوئی، اپنی ٹین ایج میں پہنچ گئی، 15-16 سال کی عمر میں، تو بچپن سے ہی ہمارے گھر کی یہ روٹین تھی کہ میری والدہ ہمیں ریگولر چرچ لے کر جایا کرتی تھی، اور وہ ہمارے لیے دعا بھی کرتی تھی، لیکن میں گھر میں بڑی بہن اور میرے 3 چھوٹے بھائی، تو میں دعا میں اتنی زیادہ مضبوط نہیں تھی، اور نہ ہی میں خداوند میں اتنی زیادہ مضبوط تھی۔ عام ایک لڑکی کی جیسے معاشرے میں زندگی ہوتی ہے، میری زندگی بھی ایسی ہی تھی، لیکن میری ماں میرے پیچھے بہت ساری دعائیں کر رہی تھی، ہم چاروں بہن بھائیوں کے لیے۔ ایک وقت آیا جب میرے ساتھ خداوند نے کلام کرنا شروع کیا۔ 2005 کی یہ بات ہے کہ میں نے جب اپنی FSC کے ایگزام کلیئر کیے، میں آگے پڑھنا چاہتی تھی، لیکن جس جگہ میں جانا چاہتی تھی میرا وہاں پر ایڈمیشن نہیں ہوا۔ یہ میرے لیے بہت دکھ کا ایک وہ لمحہ تھا کہ میں اتنی لائق بچی ہوں پڑھائی میں، لیکن میرا وہاں پر داخلہ نہیں ہوا۔ اور اس دوران میں خداوند نے 5 مہینے خوابوں کے وسیلے سے مجھ سے کلام کیا، اور مجھ پر یہ ظاہر کیا خوابوں کے وسیلے سے کہ تو میری خادمہ بنے گی۔ میں نے 5 مہینے ایک ہی خواب دیکھا، اور ان 5 خوابوں کا ایک ہی تھیم تھا، اور اس کا تھیم یہ تھا کہ میں مختلف جگہوں پر جا کر مختلف طرح کے حالات میں
میں کلام کی خدمت کر رہی ہوں. مجھے اس وقت میں چھوٹی عمر میں تھی, مجھے ان خوابوں کی سمجھ نہیں تھی. میں نے مختلف خادموں سے بات کرنا شروع کی کہ یہ خواب کیا ہے, میں کیوں یہ خواب دیکھ رہی ہوں. بہت سارے خادموں نے کہا شاید آپ کو خداوند اپنے لیے بلا رہا ہے. کچھ نے کہا ضروری نہیں کہ آپ سیمنری کریں اور پھر ہی آپ کلام کی خدمت کر سکتی ہیں, آپ کسی بھی فیلڈ میں جا کر کلام کی خدمت کر سکتی ہیں. جی. وقت گزرتا گیا, میں نے ان خوابوں کو پسے پشت ڈال دیا اور میں اپنی پروفیشنل لائف میں آگے بڑھنا شروع ہو گئی. میں نے ماسٹرز کمپلیٹ کیا اور اس کے بعد فوراً مجھے ARP مشن اسکول میں بطور پرنسپل ہائر کر لیا گیا. 6 سال میں نے بطور پرنسپل وہاں پر اپنی خدمات سر انجام دیں اور کام کرتی رہی. ان 6 سالوں میں میں اپنی معاشرتی زندگی میں بہت زیادہ مصروف ہو گئی کہ میں نے ان خوابوں کو پھر سے رد کر دیا. لیکن 2016 دسمبر 2016 میں خداوند نے پھر سے مجھ سے کلام کیا اور فائنلی خداوند نے کہا کہ اب تجھے میرے لیے جانا ہے. اور میں نے خداوند کے حضور میں رو رو کر دعا کی اور میں نے کہا خداوند اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیری خدمت کے لیے جاؤں تو میں حاضر ہوں, بھیج مجھے جہاں بھی تمہیں بھیجنا ہے. 2017 کا سال شروع ہوا اور 2017 میں میں نے فیصلہ کیا کہ میں سیمنری کرنا چاہتی ہوں, لیکن میرے والدین چاہتے تھے کہ میری پہلے شادی ہو اس کے بعد میں سیمنری جوائن کروں. وہ اس بات کے لیے رضامند نہ تھے. 1 سال میں نے دعا روزے میں گزارا کہ خداوند اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیری خدمت کروں تو میرے والدین کے ذہنوں کو تبدیل کر. اور ایسا ہی ہوا. وہ پورا سال میری روحانی تیاری کا سال تھا اور اس سال میں خداوند نے مختلف طرح سے مجھ سے کلام کیا. میری دعائیہ زندگی خداوند میں بڑی مضبوط ہو گئی. میں نے دعا روزوں میں وقت گزارنا شروع کر دیا اور کیا ہوا 2017 کے آخر پہ میرے والدین نے مجھے جانے کی خود اجازت دی اور انہوں نے کہا اگر خداوند تجھ سے خدمت لینا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے, جب وقت ہوگا تو تیری شادی بھی وہی کروائے گا, تو جا اور خداوند کی خدمت کر. یوں میں نے 2018 میں لاہور کالج آف تھیالوجی کو جوائن کیا اور وہاں پر میں نے 3 سال کی ٹریننگ حاصل کی پاسٹر کی. اور اب دسمبر 2020 میں میں واپس آئی اور میں نے اس خدمت کو وہاں پر کلام کی خدمت کو سیکھا کہ کس طرح سے میں خداوند کے لیے استعمال ہو سکتی ہوں. اور جب میں وہاں سے واپس آئی تو اب بھی خداوند مختلف طرح سے مجھے اپنے کلام کی خدمت کے لیے استعمال کر رہا ہے. اور یہ بیج میری ماں باپ نے, میری والدہ نے میری زندگی میں بویا بچپن میں, اور ایک وقت آیا کہ جب وہ بیج جو بویا گیا تھا وہ اگا, وہ بڑھا اور وہ آج پھلدار درخت کی مانند آپ سب کے سامنے میری شکل میں موجود ہے. آمین. پریز دی لارڈ. خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں آپ کی اس بلیسفل شیئرنگ کے لیے. میرا ایمان ہے کہ دیکھنے والے ناظرین کو بھی بہت برکت ملی ہوگی. اسی طرح سسٹر جی آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو خدا کے پاک کلام میں سے بھی کچھ نہ کچھ ضرور سکھائیں. کلام خدا میں سے آج ہم دیکھیں گے اور کچھ دیر کے لیے ہم نئے عہد نامہ سے مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل 7واں باب 21ویں آیت پر چند لمحوں کے لیے غور و خوض کریں گے. کلام پاک میں اس طرح سے درج ہے, جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. خداوند کی برکت کلام پاک کی تلاوت و سماعت پر نازل ہو. خداوند کا شکر ہو. آمین. آمین. مسیح میں میرے عزیزوں, مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل کے کچھ ابواب, جن میں سے 3 ابواب ایسے ہیں جو کلام پاک میں اور متی رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل میں بے حد اہمیت کے حامل ہیں, جن میں 5واں باب, 6واں باب, 7واں باب اور 8واں باب. یہ 4 ابواب ایسے ہیں جو نہایت ایک بہت بڑی اہمیت کے حامل ہیں. ان 3 ابواب میں خداوند یسوع المسیح نے پہاڑ پر واز کرتے ہوئے, واز کے دوران مسیحی شریعت دیتے ہوئے مسیحی قوانین کی حد بندی مقرر کی. اور ان تینوں ابواب میں خداوند یسوع مسیح نے اخلاقی اور روحانی اور سماجی قوانین کو متعارف کروایا اور مسیحی شریعت ہمیں دی. اگر ہم پرانے عہد نامے میں دیکھیں تو پہاڑ پر الہی شریعت بزرگ موسیٰ کی معرفت ہم تک پہنچی, اور دوسری جانب جب ہم نئے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں تو خداوند یسوع المسیح نے پہاڑ پر واز کے دوران
یہ مسیحی شریعت ہمیں دی جی اور خداوند یسوع المسیح نے یہاں پر سماجی قوانین، روحانی قوانین اور ہمارے دنیاوی جو ہمارے آپس کے تعلقات ہیں ان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے خداوند نے آسمان کی بادشاہی میں جانے کا پیمانہ بھی مقرر کیا ہے۔ آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس بات کا بہت زیادہ چرچا ہے کہ آسمان کی بادشاہی میں کون جائے گا۔ جی۔ ہر دوسرا شخص اس بات کی فکر میں ہے کہ آسمان کی بادشاہی میں کون جائے گا، اور مختلف جگہوں پر دنیا کے کسی بھی حصے میں ہم چلے جائیں، آج اگر عبادات کے لیے ہم چرچز میں جائیں تو وہاں پر بھی کچھ ایسے ہی حوالہ جات اور کلام ہمیں سننے کو ملتے ہیں کہ آسمان کی بادشاہی میں کون جائے گا، آسمان کی بادشاہی میں جانے کے لیے خود کو تیار کریں۔ تو یہاں پر 7ویں باب کی 21ویں آیت میں خداوند یسوع المسیح نے آسمان کی بادشاہی میں جانے کا پیمانہ مقرر کیا، اس نے سٹینڈرڈ دیا ہمیں کہ کس سٹینڈرڈ پر ہم اگر چلیں گے تو ہم آسمان کی بادشاہی میں جا سکیں گے۔ اور وہ پیمانہ یہ تھا، خداوند نے کہا کہ جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ اب خداوند نے یہاں پر فرمایا کہ وہ آسمان کی بادشاہی میں جائے گا، وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوگا جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ نہ صرف وہ جو مجھ سے ہر روز اے خداوند کہتا ہے، وہ تو ہر ایک دوسرا شخص بھی کہہ سکتا ہے۔ اب یہاں پر مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل میں جب خداوند یسوع المسیح نے یہ فرمایا کہ آسمان کی بادشاہی میں کون جائے گا، تو اس وقت لوگوں کا کیا حال تھا؟ لوگوں کا یہ حال تھا کہ وہ خداوند یسوع المسیح کو اپنا منجی تو مانتے تھے مگر وہ دل سے اس بات کا اقرار نہیں کرتے تھے کہ وہ حقیقت میں ہمارا منجی ہے جس کے وسیلے سے ہماری نجات جو ہے وہ ہمیں مل سکتی ہے۔ جی۔ اور اسی وجہ سے یہی حال آج ہمارا بھی ہے، ہم دل سے اس بات کا اقرار نہیں کرتے ہیں، ہم منہ سے تو کہتے ہیں خداوند لیکن ہمارے دل خداوند سے کیا ہے؟ دور ہے، جس کے سبب سے خداوند خبردار کر رہے ہیں۔ اور مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل کے 7ویں باب کی 21ویں آیت میں انہوں نے فرمایا کہ جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں وہ سارے وہ آسمانی بادشاہی میں نہیں جائیں گے، صرف وہی جائے گا جو خدا باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہے اور اس کی مرضی پر چلتا ہے۔ اب خدا کی مرضی پر چلنے کا پہلا قدم ہی یہ ہے کہ ہم خدا پر ایمان لائیں۔ مقدس یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل اس کا 6واں باب 29ویں آیت میں لوگوں نے خداوند سے سوال کیا کہ ہم کیا کریں کہ ہم خدا کے کام کو کریں، تو خداوند یسوع المسیح نے کہا کہ خدا کا کام یہ ہے کہ جس نے اسے بھیجا ہے اس کے بھیجنے والے پر کیا کرے؟ ایمان لائے۔ اب کس کو بھیجا تھا خداوند نے؟ خدا کے بیٹے کو۔ خداوند یسوع المسیح کو خدا نے بھیجا تھا بیٹے کی صورت میں۔ تو وہ کہتا ہے کہ خدا کا کام یہ ہے کہ جو اس کے بیٹے پر ایمان لائے گا وہی خدا کا کام کر رہا ہے۔ جی۔ تو ایمان کی یہاں پر بات ہوئی ہے اور خداوند نے کہا ہے کہ جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے وہ باپ پر ایمان لاتا ہے۔ تو ایمان کی 2 حالتیں ہیں میرے مسیح میں میرے پیارو۔ ایمان 2 طرح کا ہوتا ہے، عقلی ایمان اور دلی ایمان۔ عقلی ایمان وہ ایمان ہے جس میں آپ یہ مانتے ہیں، جس میں آپ کا یہ عقیدہ شامل ہوتا ہے کہ خداوند یسوع المسیح منجی ہے اور اس کے وسیلے آپ کی نجات ہے۔ مگر دلی ایمان وہ ایمان ہے جس میں آپ کے عقیدے کے ساتھ ساتھ بدی کو چھوڑ کر مسیح یسوع سے لپٹ جانے اور چمٹ جانے کا عنصر بھی پایا جاتا ہے کہ آپ بدی کو چھوڑ کر اپنے عقیدے پر قائم رہتے ہوئے خداوند سے لپٹ جائیں۔ اب خدا نے یہاں پر فرمایا ہے کہ جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے، جو باپ کی مرضی پر چلتا ہے، وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوگا۔ اب سوال یہ ہے کہ خدا کی مرضی کیا ہے جس پر ہم چلیں تو ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیے مقدس پولس رسول کا تھسلونیکیوں کی کلیسیا کے نام پہلا خط 4واں باب اور 3 آیت۔ وہاں پر لکھا ہے اب خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم پاک بنو، یعنی حرام کاری سے بچے رہو۔ تو خدا کی مرضی یہ ہے کہ ہم پاک بنیں۔ اور پاک ہم کس طرح سے ہو سکتے ہیں؟ 3 طریقے ہیں میرے عزیزوں پاک ہونے کے، کلام خدا ہمیں سکھاتا ہے۔ سب سے پہلے کلام کا غسل پا کر ہم پاک ہوتے ہیں۔ جی۔
दूसरा तरीका रूहुल कुद्स से धुलकर हम पाक होते हैं, और तीसरा तरीका यीशु मसीह के लहू के वसीले से हमारे गुनाह धुलकर क्या हो जाते हैं, साफ हो जाते हैं, और हम उसके लहू के वसीले से पाक ठहरते हैं। जब तक हम कलाम का गुस्ल नहीं पाते हम पाक नहीं हो सकते। जब तक हम रूहुल कुद्स से धुल नहीं जाते हम पाक नहीं हो सकते। जब तक हम यीशु मसीह के लहू के छींटे अपने ऊपर नहीं ले लेते हम पाक नहीं हो सकते। और पाक होने के बाद अगला एलिमेंट क्या है, अगला पहलू क्या है कि हरामकारी से बचे रहो। मुकद्दस पतरस रसूल लिखता है, पाक बनो जैसे तुम्हारा आसमानी बाप पाक है। उसकी आंख इतनी पाक है कि वो बदी को देख नहीं सकती, और अगर हमारे अंदर बदी हो, नापाकी हो, गुनाह हो, तो क्या खुदा हमें देख सकेगा? हरगिज नहीं। खुदा अपना चेहरा हम पर से हटा लेगा, और कलाम में लिखा है कि जब तक खुदावंद अपना चेहरा हम पर जलवागर ना फरमाए हम नहीं बचते जी। तो खुदा की मर्जी ये है कि हम पाक बने। फिर मुकद्दस पौलुस रसूल तीमुथियुस के नाम दूसरा खत लिखते वक्त दूसरे बाब की 26वीं आयत में फरमाते हैं, और खुदावंद के बंदे के हाथ से खुदा की मर्जी के असीर होकर इब्लीस के फंदे से छूटे। अब खुदा की मर्जी क्या है कि हम खुदा के ताबे हो जाएं, खुदा के असीर हो जाएं। अब असीर का मतलब क्या है कि हम उसके गुलाम हो जाएं। और गुलाम क्या करता है? जो मालिक कहता है गुलाम वही करता है। गुलाम इससे हटकर कुछ नहीं कर सकता जो उसका मालिक कहता है। तो हमारा मालिक, हमारा आका, हमारा बादशाह कौन है? खुदावंद यीशु मसीह जी। तो जब हम उसके असीर हो जाएंगे तो फिर जो वो कहेगा हम वो करेंगे। जो खुदा की मर्जी होगी वो हमारी मर्जी होगी। और फिर जब हम उसकी मर्जी के असीर हो जाएंगे तो हम इब्लीस और उसके कामों से छूटकर आज़ाद हो जाएंगे। फिर मुकद्दस पतरस रसूल पहला खत लिखते वक्त चौथे बाब की दूसरी आयत में लिखते हैं, ताकि आइंदा को अपनी बाकी जिस्मानी जिंदगी आदमियों की ख्वाहिशों के मुताबिक ना गुजारो बल्कि खुदा की मर्जी के मुताबिक। खुदा ये चाहता है कि हम आदमियों की मर्जी के मुताबिक और इंसानों की ख्वाहिशों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर ना करें, बल्कि खुदा की मर्जी के मुताबिक। कलाम खुदा में हमें दो तरह की मर्जी नजर आती है। अगर हम अदन में चले जाएं तो वहां पर एक मर्जी पूरी हुई थी। क्या हुआ था? बागे अदन में और हवा ने अपनी मर्जी पूरी की और इब्लीस के हाथों आजमाई गई, और गुनाह उसके वसीले से, उनके गुनाह के वसीले से पूरी दुनिया में वो गुनाह फैला और इंसान क्या हुआ? लानती ठहरा। दूसरी मर्जी दूसरी जानब नए अहदामा में मुकद्दसा मरियम के वसीले से हमें नजर आती है। उसने कहा, ए खुदावंद मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक, और उसने बाप की मर्जी के खुद को ताबे कर दिया, और खुदावंद यीशु मसीह उसके बदन से जन्म लेकर पूरी दुनिया के लिए निजात दहिंदा ठहरा जी। ये है मेरे अजीजों खुदावंद की मर्जी। खुदा चाहता है कि हम अपनी ख्वाहिशात के नहीं बल्कि उसकी ख्वाहिशात के ताबे हो जाएं। हम खुदावंद की ख्वाहिश के मुताबिक, खुदावंद की मर्जी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करें। बाप ने जब बेटे को भेजा तो उसने सलीब पर अपनी मर्जी नहीं बल्कि बाप की मर्जी को पूरा किया, और उसने गतसमनी बाग में कहा, अगर तू चाहे तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन तो भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि क्या हो? तेरी मर्जी पूरी हो। उसने बेटा होते हुए बाप की मर्जी को पूरा किया। आज हम जब खुदा के फर्जंद होने का हक रखते हैं, हम कहते हैं कि हम खुदा के फर्जंद हैं, हम खुदा के लिए पालक बच्चे और बच्चियां हैं, हम खुदा के बेटे और बेटियां हैं, ईमानदार हैं, तो ईमानदार होते हुए मसीह में मेरे प्यारों, हम सब पर ये लाजम है कि हम खुदा की मर्जी को इस दुनिया में रहते हुए पूरा करें, और उसकी पाक और कामिल मर्जी के ताबे रहकर इस दुनिया में अपनी ज़िंदगी बसर करें, और इस जहान के हम शक्ल ना बनें बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाएं। खुदावंद हम सबको ऐसा करने का फर्ज अता करें। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी, आपने बहुत अच्छे तरीके से खुदा के पाक कलाम में से हमें ये सिखाया है। खुदा के पाक कलाम में ये लिखा है कि ये उम्मत ज़ुबान से मुझे ए खुदावंद कहते हैं, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। इसी तरह मेरे अजीज़ों, हमें सिर्फ ज़ुबान से कहने वाले नहीं बनना बल्कि दिल से, रूह से खुदा की हजूरी में झुकना है। और नाज़रीन, हमें क्या करना है? हमें इस जहान के हम शक्ल नहीं बनना बल्कि हम क्या हैं? हम मसीही हैं। इसका मतलब क्या है? हम मसीही कहलाते हैं तो हमें मसीह के काम नज़र आने चाहिए। सिर्फ ये कहलाना ही काफ़ी नहीं कि हम मसीही हैं, बल्कि हमें मसीह का किरदार नज़र आए।
खुदावंद आप सबको बरकत दे। इसी तरह हम अपने प्रोग्राम के आखिर में आप सबके लिए दुआ करेंगे। इस प्रोग्राम के लिए खुदावंद की शुक्र गुजारी करेंगे। आए अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्यारे पाक आसमानी खुदा, शुक्र गुजार हूँ आज के वक़्त के लिए, लम्हा के लिए प्यारे खुदावंद, जो आपने हम सबों की ज़िंदगी में बख्शा है। प्यारे खुदावंद, आज हम घटे आप बड़े प्यारे खुदावंद। प्यारे खुदावंद, हम छुपे आप नज़र आए। प्यारे खुदावंद, हम आपको सिजदा करते हैं। प्यारे खुदावंद, हम ये तस्लीम करते हैं कि यीशु ही खुदावंद है। प्यारे खुदावंद, उस पाक बरे के लिए प्यारे खुदावंद, प्यारे खुदावंद, उस पाक लहू के लिए प्यारे खुदावंद, उस अजीम कुर्बानी के लिए आपका शुक्रिया अदा करते प्यारे खुदावंद, जो सलीब पर हमारे गुनाहों की खातर प्यारे खुदावंद दी गई, ताकि प्यारे खुदावंद हम हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएं। प्यारे खुदावंद रहम कर। प्यारे खुदावंद, आपका फजल हमारे लिए काफ़ी है। प्यारे खुदावंद, दुआ करता सिस्टर फरजाना रशीद के लिए, खुदावंद इनके घराने के लिए। खुदावंद, आज आपका बेटा यीशु नासरी इनकी रूहानी हदों को बढ़ाए। प्यारे खुदावंद, ये सिर्फ चीचा वतनी में नहीं बल्कि पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में खुदावंद आपकी अंजील को लेकर जाए और प्यारे खुदावंद बहुत सी रूहों को बचाने का वसीला बने। यीशु के नाम से खुदावंद आज इनको और ज़्यादा बरकत दे। प्यारे खुदावंद, दुआ करता अपने बॉस पास्टर अनवर फजल के लिए, मदर निदा के लिए, आइजक टीवी की तमाम टीम के लिए प्यारे खुदावंद, तमाम टीम को बरकत बख्श। प्यारे खुदावंद, जितने लोग प्यारे खुदावंद टीम में है सबको आपके हाथों के नीचे छुपाता। प्यारे खुदावंद, दुआ करता देखने वाले तमाम नाजरीन के लिए। प्यारे खुदावंद, आज आपका बेटा यीशु नासरी इनकी ज़िंदगियों में प्यारे खुदावंद नया काम करे। प्यारे खुदावंद, यीशु के नाम से अगर कोई बीमार है तो प्यारे खुदावंद वो चंगा हो जाए। प्यारे खुदावंद, आज आपका रूहुल कुद्दस अगर किसी में हिकमत की कमी है तो प्यारे खुदावंद उसको हिकमत अता करे। प्यारे खुदावंद, आपके पाक कलाम में लिखा है कि रास्तबाज ईमान ही के वसीला से जीता रहेगा। प्यारे खुदावंद, तो आज हमारे ईमान को बढ़ा। प्यारे खुदावंद, दुआ करता शहर चीचा वतनी के लिए, चीचा वतनी की तमाम कलीसिया के लिए। प्यारे खुदावंद, यहाँ के तमाम चर्चिस के लिए। प्यारे खुदावंद, तू यहाँ के चर्चिस को बढ़ा और प्यारे खुदावंद इनकी ज़िंदगियों में प्यारे खुदावंद आज से इसी घड़ी प्यारे खुदावंद आपकी रूहानी बरक़ात नाज़िल हो, रूहुल कुद्दस की नेमतों से भरे प्यारे खुदावंद यीशु के नाम से। खुदावंद, शुक्रिया अदा करता, जो कुछ मांगा आपने सब कुछ मुहैया कर दिया। सब कुछ देने के लिए आपका शुक्रिया अदा करता, मसीह के नाम से मांगता हूँ, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। इसी तरह हमारे प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म हो गया है। अब हमें इजाज़त दें, मिलते हैं नए प्रोग्राम में अपने नए गेस्ट के साथ। खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस आइजक टीवी। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। गॉड ब्लेस चीचा वतनी पाकिस्तान। जिंदाबाद।